1971 में एक अमेरिकन एयरलाइन के जहाज को टेक ऑफ किए अभी चंद मिनट ही गुजरे थे कि सबसे पीछे वाली सीट पे बैठे एक पैसेंजर ने एयर होस्टेस को अपने पास बुलाया और हंसते हुए एक चिट्ठी उसको थमा दी। उस चिट्ठी में सिर्फ चंद अल्फाज लिखे थे जिसने पूरे अमेरिका में हलचल मचा कर रख दी। वो पैसेंजर कौन था और FBI आज तक उसको जिंदा या मुर्दा क्यों नहीं ढूंढ पाई। ढूंढना तो दूर की बात, अमेरिका की सबसे पावरफुल इंटेलिजेंस एजेंसी पिछले 50 सालों से उस पैसेंजर की जर्रे बराबर भी इंफॉर्मेशन नहीं निकाल। वाक़े की शुरुआत 24 नवंबर 1971 को पोर्टलैंड एयरपोर्ट से हुई थी। एक शख्स जो बज़ाहिर बिजनेसमैन लगता था, उसने पोर्टलैंड से सिएटल का टिकट बुक करवाया और सीधा जहाज की तरफ बढ़ने लगा। तब अमेरिका में डोमेस्टिक फ्लाइट्स पर किसी किस्म की भी कोई सख्ती नहीं हुआ करती थी। ना ही पैसेंजर्स का सामान चेक किया जाता था और ना ही उनकी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन की जाती थी। ये नॉर्थ वेस्ट ओरिएंट एयरलाइन का जहाज बोइंग 727 था, जिसको सिर्फ 45 मिनटों में पोर्टलैंड से सिएटल तक पहुंचना था। सन ग्लासेस लगाए एक ब्रीफ केस के साथ डैन कूपर नामी ये पैसेंजर इस जहाज में सवार हुआ और अपनी पसंद की सीट पर जाकर बैठ गया, जो जहाज की सबसे आखिरी सीट थी। उसने अपने लिए एक ड्रिंक ऑर्डर की और साथ ही सिगरेट भी जला ली। यहाँ तक सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, क्योंकि फ्लाइट में स्मोकिंग करना भी 70s में अलाउड था। ठीक 2:58 पर फ्लाइट टेक ऑफ हो गई। टेक ऑफ होते ही डैन कूपर पीछे मुड़ा और पास में बैठी एयर होस्टेस को हंसते हुए एक एनवलप थमा दिया। एयर होस्टेस, जिसका नाम फ्लोरेंस शॉफनर था, उसने जब वो चिट्ठी पढ़ी तो जैसे उसके पैरों तले जमीन ही खिसक गई। मिस, आई हैव अ बॉम्ब हियर एंड आई वुड लाइक यू टू सिट बाय मी। मेरे पास बॉम्ब है और मैं चाहता हूँ कि आप मेरे बराबर में आकर बैठ जाएं। फ्लोरेंस शॉफनर जब डैन कूपर के बराबर में आकर बैठी तो उसने अपना ब्रीफ केस खोला, जिसमें डायनामाइट की 8 स्टिक्स और एक डेटोनेटर भी मौजूद था। इन शॉर्ट, जहाज हाई जैक हो चुका था और डैन कूपर की टोटल 3 डिमांड्स थी। उसको 5 बजे से पहले $2 लाख कैश, 2 पैराशूट के पेयर्स और सिएटल एयरपोर्ट पर एक रीफ्यूलिंग ट्रक रेडी चाहिए था। अपनी डिमांड्स के आखिर में उसने फ्लोरेंस शॉफनर को इनडायरेक्टली ये भी बोला कि अगर कोई गलती हुई तो मैं बॉम्ब फाड़ दूंगा। डैन कूपर के अलावा इस जहाज में 35 पैसेंजर्स थे, जिनको पीछे जहाज में होने वाले इस वाक़े का बिल्कुल भी इल्म नहीं था। फ्लोरेंस शॉफनर डैन कूपर की डिमांड्स लेकर कॉकपिट में गई और कैप्टन को सारा माजरा सुना दिया। एक दूसरी एयर होस्टेस, जिसका नाम टीना मकलो था, वो अब एक इंटरकॉम लेकर डैन कूपर के साथ आकर बैठ गई, जो पायलट और डैन कूपर के दरमियान मैसेज पहुंचाने का काम कर रही थी। याद रहे कि ये अमेरिका की हिस्ट्री में होने वाला पहला प्लेन हाईजैक था जो रैंसम के लिए किया गया था। इसी वजह से लोकल अथॉरिटीज और FBI ने फैसला किया कि हाईजैकर की सारी डिमांड्स पूरी की जाए। जाहिर है अथॉरिटीज को भी मालूम था कि डैन कूपर उनसे भागकर ज्यादा दूर नहीं जा पाएगा। फ्लाइट, जिसको सिर्फ 45 मिनटों में ही सिएटल में लैंड करना था, वो अब अगले 1.5 घंटे तक एयरपोर्ट के गिर्द गर्दिश करती रही और बकाया 35 पैसेंजर्स जो इस सारे वाक़े से बिल्कुल बेखबर थे, उनको बताया गया कि टेक्निकल डिफिकल्टी की वजह से प्लेन की लैंडिंग में दुश्वारी हो रही है। इस दौरान सिएटल नेशनल बैंक से $20 के 10,000 नोट इकट्ठे किए गए, जिनके सीरियल नंबर्स नोट कर लिए गए थे, और एक करीबी स्काई डाइविंग क्लब से 2 पैराशूट की जोड़ियां भी अरेंज की गई। 5:45 पे जहाज को लैंड कराया गया और वादे के मुताबिक डैन कूपर को पैसों से भरा एक बैग और 2 पैराशूट के पेयर्स फराहम किए गए। साथ ही साथ जहाज को रीफ्यूल भी कर दिया गया। अपनी मांगें पूरी करवाने के बाद डैन कूपर ने 35 पैसेंजर्स और 2 फ्लाइट क्रू को जहाज से उतरने की परमिशन दे दी, जबकि पायलट्स और 2 फ्लाइट क्रू को जहाज में रहने का ही कहा। इस वक्त रात हो चुकी थी और जहाज एक बार फिर से टेक ऑफ कर गया। डैन कूपर ने अपने साथ बैठी टीना मकलो के जरिए पायलट को कुछ खास इंस्ट्रक्शंस भेजी। वो चाहता था कि जहाज के लैंडिंग गियर्स और फ्लैप्स खुले रहें, एल्टीट्यूड 10,000 फीट हो, स्पीड 320 किलोमीटर पर आवर और जहाज को सीधा मेक्सिको सिटी लेकर जाया जाए। पायलट ने बाकी तमाम डिमांड्स तो पूरी कर दी, लेकिन जहाज को सीधा मेक्सिको सिटी लेकर जाना फ्यूल की वजह से पॉसिबल नहीं था। लिहाजा पायलट ने डैन कूपर को रीफ्यूलिंग के लिए 2 ऑप्शंस दिए, रीनो या फिर फिनिक्स। डैन कूपर रीनो पर राजी हो गया।
دوسری طرف لوکل اور فیڈرل اتھارٹیز بھی اپنا کام کر رہی تھی۔ 2 فائٹر جیٹس کو جہاز کے پیچھے روانہ کیا گیا، لیکن وہ اتنی سلو اسپیڈ مینٹین نہیں کر پا رہے تھے، اسی وجہ سے انہوں نے جہاز کے گرد چکر لگانا شروع کر دیا۔ رات کے اندھیرے میں جہاز رینو کی طرف رواں دواں تھا۔ اتنے میں ڈین کوپر نے پاس بیٹھی ٹینا مکلو کو کاکپٹ میں جانے کا کہا، جہاں 2 پائلٹس اور ایک فلائٹ اٹینڈنٹ موجود تھی۔ جب ٹینا کاکپٹ کا دروازہ بند کرنے کے لیے پلٹی تو اس نے آخری بار صرف اتنا دیکھا کہ ڈین کوپر اپنی کمر پر کچھ باندھ رہا تھا۔ اس کے بعد جہاز کی سیڑھیاں کھلیں اور ڈین کوپر نے وہاں سے چھلانگ لگا لی۔ اس کے بعد جو کچھ بھی ہوا پچھلے 50 سالوں سے اس کو آج تک ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ 3 گھنٹوں کے بعد جب جہاز رینو میں لینڈ ہوا تو پورے جہاز کو اچھی طرح چیک کیا گیا، لیکن جہاز میں نہ ہی کوپر تھا اور نہ ہی کوئی بام مل سکا۔ نہ صرف جہاز میں بلکہ اس واقعے کے بعد ڈین کوپر کا کہیں کوئی اتا پتہ نہ چل سکا، نہ ہی زندہ اور نہ ہی مردہ۔ آخر ڈین کوپر کون تھا اور پورے امریکہ کی آنکھوں کو دھوکہ دے کر وہ کہاں چلا گیا؟ یہ کیس فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن کا وہ کیس ہے جس کو آج تک بند نہیں کیا گیا۔ ڈین کوپر کو کسی نے پلین سے جمپ کرتے تو نہیں دیکھا تھا، لیکن اسٹیئر کیس کھلا رہ جانے کی وجہ سے یہ بات کلیئر تھی کہ اس نے سیٹل اور رینو کے بیچ میں ہی کہیں چھلانگ لگا لی تھی۔ ایف بی آئی نے جہاز پہ ثبوت تلاش کرنا شروع کر دیے، لیکن بدقسمتی سے ان کو صرف کوپر کی ٹائی، 8 سگریٹ بٹس اور 2 میں سے 1 پیراشوٹ ملا جو کوپر پیچھے چھوڑ گیا تھا، حتیٰ کہ کسی کے پاس اس کی کوئی فوٹو تک نہیں تھی۔ پیسنجرز اور کریو سے انٹرویو لینے کے بعد ڈین کوپر کے حولیے کے حساب سے اس کا اسکیچ بنوایا گیا۔ اس سے پہلے کہ ڈین کوپر کو سیٹل اور رینو کے بیچ میں تلاش کیا جاتا، ایف بی آئی کو یہ جاننا تھا کہ اس نے ایگزیکٹلی کون سی جگہ پر پلین سے جمپ کیا تھا۔ یہ جاننا زیادہ مشکل نہیں تھا کیونکہ جہاز آٹو پائلٹ پہ تھا، یعنی جس پاتھ پر جہاز فلائی کر رہا تھا وہ آلریڈی ریکارڈڈ تھا۔ جہاز کی اسپیڈ اور الٹیٹیوڈ تو پہلے سے معلوم تھا ہی، ساتھ ساتھ فلائٹ ریکارڈر کی مدد سے معلوم پڑا کہ جہاز کا اسٹیئر کیس 8:10 پہ کھلا تھا۔ ان تمام انفارمیشن کی بیسس پہ ڈین کوپر کی ڈراپ لوکیشن کا اندازہ لگا کر ایک سرچ ایریا ڈیفائن کیا گیا۔ یہ 45 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا گھنے جنگلات اور پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے۔ ایریل ٹیم اور لینڈ سرچ ٹیم نے اس پورے ایریا کا چپا چپا چھان لیا، لیکن نہ کوپر کا کوئی نام و نشان ملا اور نہ ہی کوئی بریف کیس ملا یا پھر پیسے، حتیٰ کہ اس پورے ایریا میں اتنی شدید سردی تھی کہ سب کو یہی لگا کہ ڈین کوپر مر گیا ہوگا، لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ ایف بی آئی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ امریکن ہسٹری میں پہلی بار ایف بی آئی نے اس کیس کے لیے پبلک سے ہیلپ لینا شروع کر دی۔ ڈین کوپر کا اسکیچ اور $2 لاکھ کے سیریل نمبر بھی اخباروں میں شائع کیے گئے اور ڈین کوپر کے بارے میں کوئی بھی انفارمیشن دینے پر انعام دینے کا وعدہ بھی کیا گیا۔ ان کا خیال تھا کہ کوپر اگر زندہ ہوگا تو وہ پیسے کہیں نہ کہیں ضرور خرچ کرے گا، لیکن حیرت انگیز طور پہ اس سیریل نمبر کا ایک بھی نوٹ کبھی بھی کہیں بھی دوبارہ ظاہر نہیں ہوا۔ لیکن معاملہ ابھی ختم نہیں ہوا تھا۔ قریب 9 سالوں کے بعد یعنی 1980 میں ایک واقعہ ہوا۔ صدرن واشنگٹن میں کولمبین ریور کے کنارے ایک بیچ ہے جس کو ٹینا بار کہا جاتا ہے۔ یہاں ایک بچہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ کھیل رہا تھا جب اس کو ریور کے کنارے نوٹوں کی 3 گھڑیاں ملی۔ یہ $20 کے نوٹوں کی گھڑیاں تھیں جو ٹوٹل $5,800 بنتے تھے۔ بچے کے پیرنٹس یہ پیسے لے کر ایف بی آئی کے پاس گئے۔ خوش قسمتی سے ان کے سیریل نمبر ان نوٹوں سے میچ کر گئے جو ڈین کوپر لے کر گیا تھا۔ ڈین کوپر ہائی جیکنگ کیس میں 9 سالوں کے بعد یہ پہلی پروگریس تھی، لیکن بجائے کیس کو سالو کرنے کے اس واقعے نے کیس کو مزید الجھا کر رکھ دیا، کیونکہ یہ پیسے ڈراپ لوکیشن سے قریب 27 کلومیٹر دور پائے گئے تھے۔ پہلے یہ سمجھا گیا کہ ڈراپ زون میں واقع لوئس ریور میں یہ پیسے ڈین کوپر سے ہی گرے ہوں گے اور وہاں سے بہتے ہوئے کولمبین ریور تک آئے ہوں گے، لیکن بعد میں نوٹس کیا گیا کہ کولمبین ریور تو اپوزٹ ڈائریکشن میں فلو کرتی ہے، یعنی یہ پیسے لوئس ریور سے بہہ کر ٹینا بار بیچ تک کسی بھی صورت نہیں پہنچ سکتے۔ ایف بی آئی کے لیے یہ معاملہ تو سلجھنے کے بجائے الجھتا ہی جا رہا تھا۔ نہ صرف اتنا بلکہ ٹینا بار بیچ جہاں سے یہ پیسے برآمد ہوئے تھے، یہاں 1974 میں کچھ کھدائی کا کام کیا گیا تھا۔ ہائی جیکنگ کے 3 سالوں کے بعد ٹینا بار بیچ کے کنارے ایکسٹرا ریت ڈالی گئی تھی اور ملنے والے پیسے اس ریت کے اندر پائے گئے تھے۔
इस नई इन्फॉर्मेशन से तो ये जाहिर होता है कि डैन कूपर या फिर उसके किसी साथी ने जानबूझकर केस को उलझाने के लिए 3 सालों के बाद टीना बार बीच पर आकर ये पैसे दफनाए थे। इस केस को लेकर FBI ने कूपर जैसे दिखने वाले लोगों से इन्वेस्टिगेशन की, लेकिन कोई खातिर खास सुराग ना मिल सका। कई थ्योरीज ये भी कहती हैं कि कूपर शायद कोई ट्रेंड मिलिट्री कमांडो था, क्योंकि जो पैराशूट वो अपने साथ लेकर गया था वो एक मिलिट्री पैराशूट था और उसको ऑपरेट करना उस पैराशूट से ज्यादा मुश्किल था जो वो प्लेन में ही छोड़कर गया था। 1980 में $5,800 कैश मिलने के अलावा बकाया 9,710 नोट दोबारा कभी नहीं मिल पाए। एविडेंस के तौर पे FBI के पास डैन कूपर के इस स्केच के अलावा सिर्फ ये टिकट है जिसमें उसने खुद अपना नाम लिखा था, और ये टाई जिस पर क्लिप लेफ्ट साइड पे लगी थी, जिससे ये जाहिर होता है कि डैन कूपर लेफ्ट हैंडेड था। इस केस ने FBI को पिछले 50 सालों से सवालों में उलझा कर रखा है। आज भी FBI की वेबसाइट पर इस केस की तमाम डिटेल्स मौजूद हैं और इस केस की फाइल आज भी खुली हुई है।